उनका फिर आइसोलेशन सेंटर या उससे ज़्यादा फिर आईसीयू, ये सिलसिला वहाँ से भी। और फिर इस सूबे में डेफिनेटली पेशावर एयरपोर्ट बड़ा एयरपोर्ट है और हमारा जो मेन एयरपोर्ट है, यहाँ पे अगर मैं आप लोगों के सामने फिगर शेयर करूं तो जो 1 फरवरी 20 मार्च तक जो उस वक्त जो रेगुलर फ्लाइट आ रहे थे, उसमें कुल जो परवाजें हैं वो 478 आए हैं। और उस रेगुलर जो 20 मार्च तक थे उसमें 81,524 इस एयरपोर्ट के जरिए हमारे जो पाकिस्तानी हैं जो बाहर से आए हैं, उनका भी बाकायदा उस वक्त जो एसओपीज थे जो उस वक्त के थे पेशावर एयरपोर्ट में, उस एसओपीज को मुकम्मल तौर पर फॉलो किया गया और वो स्क्रीनिंग, वो सारा जो सिलसिला वो हुआ। और फिर उसके बाद जैसे आपको मालूम है कि फ्लाइट्स बंद हुई, उसके बाद 15 अप्रैल से जो हमारे 15 अप्रैल से जो 28 मई तक जो फ्लाइट्स है, जो 15 अप्रैल से फिर शुरू हुए, टोटल जो स्पेशल जो फ्लाइट्स है, कोरोना के जो वबा की जो इस वक्त जो सूरत हाल है, उसमें 23 खसूसी परवाजें यहाँ पे इस एयरपोर्ट पेशावर एयरपोर्ट के जरिए आए हैं। इसमें टोटल जो मुसाफिर है वो 4,675 मुसाफिर आए हैं, जिसमें कोरोना पॉजिटिव जो है वो 727 आए हैं। 481 का जो ताल्लुक है वो खैबर पख्तूनख्वा से हैं और 246 जो है वो अदर प्रोविंस के हैं। इस तरीके से जो ज़्यादातर हमारे जो ये 23 फ्लाइट आए हैं, इसमें 21 फ्लाइट गल्फ स्टेट से आए हैं, 1 फ्लाइट सूडान खर्तूम से और 1 फ्लाइट मलेशिया से आया है। तो इस हवाले से यहाँ पे हमारे खैबर पख्तूनख्वा की हेल्थ डिपार्टमेंट के 55 जो है वो हेल्थ डिपार्टमेंट के हमारे लोग तैनात हैं। उसमें 16 डॉक्टर्स और पैरामेडिक स्टाफ और तिबी अमला यहाँ पे मौजूद रहा इस पूरे उसमें। और फिर सिविल एविएशन के भी अपने जो डॉक्टर थे उससे मिलाकर पैरामेडिक स्टाफ के 10 लोग वो थे। इस मौके पे मैं खिराज तहसीन पेश करता हूँ पेशावर एयरपोर्ट के तमाम अमले को। यहाँ पे बड़ा ज़बरदस्त तरीके से इन्होंने मैनेज किया है। यहाँ पे जितना बोझ इस एयरपोर्ट पे है और जिस तरीके से मैंने देखा जब यहाँ से लोग बाहर से भी आते उनकी भी प्रॉपर स्क्रीनिंग हो रही है। और यहाँ पे जो सिर्फ इनका अपना स्टाफ है मेरे ख्याल में कि 1800 है, स्टाफ ज्यादा है लेकिन 1800 डेली की 1800 डेली की जो है ना वो तो उनकी भी स्क्रीनिंग हो रही है। और ये भी, और फिर ये कि ज़ाहिर है इस वक्त जिस तरह की सूरत हाल है उसमें कहीं पे भी जो मैंने एसओपी चेक किए और जो सबसे अच्छी बात है वो ये है कि जब फ्लाइट यहाँ पे पहुँचता है उससे पहले उसके लिए पूरे इंतजामात किए जाते हैं। और उसमें जब पैसेंजर आते हैं उनको कोई भी मास्क के बगैर पैसेंजर एक तो जो है अलाउड नहीं है। और फिर इस तरीके से उन लोगों को प्रॉपर यहाँ पे बिठाकर गाइडलाइन दिया जाता है। बाकायदा पंफलेट मैंने देखे बड़े अच्छे हिफाजती। और फिर ये भी चेक किया जाता है फ्लाइट के अंदर कि जो हेल्थ कार्ड है वो भी उनके पास मौजूद है। और फिर साथ साथ उनको फिर उनके जो लगेज है, जो उनके जो सामान है, उनको भी डिसइंफेक्ट किया जाता है। तो पूरा जो एसओपीज है वो पेशावर एयरपोर्ट में पूरा हो रहा है, उस पर मुकम्मल अमल दरामद हो रहा है इंशाअल्लाह ताला। ये जो अभी जो इस हवाले से जो इंतजामात वज़ीर आला महमूद खान साहब ने जो मुझे इंस्ट्रक्शन दिए थे मैंने यहाँ पे चेक किए, उसका भी एक ये है कि हमारे वो पाकिस्तानी भाई जो गल्फ स्टेट्स में हैं या दूसरे ममालिक में हैं, ख़ुसूसन गल्फ स्टेट की मैं बात करूँगा, उनकी तकालीफ, उनके मुश्किलें वो भी हमारे सामने। ये उनका अपना मुल्क है, ये उनका अपना सूबा है
اور اس حوالے سے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب نے پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے خصوصی طور پہ ملاقات بھی کی، جو ہماری سعودیہ اور جو یو اے ای اور دوسرے جو ہمارے وہاں پہ لوگ ہیں ان کے حوالے سے بات کی، ان کے مشکلات اور ان کے جو وہ ہے ان کو سامنے مد نظر رکھتے ہوئے ابھی جو آگے ہم نے فیصلے کرنے ہیں کہ اس ایئرپورٹ پہ ظاہر ہے آگے اور بھی بوجھ بڑھے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو وہ بھائی ہیں ان کو ہم نے ظاہر ہے ان کو ہم باہر تو اس موقع پہ نہیں چھوڑ سکتے، ان کو ہم نے لانا ہے، لیکن اس کے لیے بھی ہم نے ایس او پیز اور وہ جو طریقہ کار ہے اس پہ مکمل عمل درآمد انشاءاللہ ہوگا۔ اور ہماری پوری یہ کوشش ہے ہماری حکومت کی اور ایئرپورٹ انتظامیہ کی کہ ہم نے اپنے جو اس وقت صورتحال ہے کرونا وبا کے، جیسے آپ کو معلوم ہے اس میں احتیاطی تدابیر بہت امپورٹنٹ ہے، اور اس میں جہاں پہ ہم بازاروں میں خود جاتے ہیں، فرنٹ لائن پہ خود جاتے ہیں، جہاں پہ ہاسپٹلز میں ہم جاتے ہیں، اسی کا تسلسل ہے آج پشاور ایئرپورٹ کا وزٹ کرنا کہ یہاں پہ ظاہر ہے جو ایک تو یہ ہے کہ ایک اظہار یکجہتی بھی کرنی ہے صوبائی حکومت پشاور ایئرپورٹ کا جتنا بھی عملہ ہے ان کے ساتھ، کہ صوبائی حکومت خیبر پختونخوا کی حکومت وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کی قیادت میں انہوں نے مجھے خصوصی طور پر یہ میسج بھی دیا ہے کہ مکمل طور پر آپ لوگوں کے بیک پہ ہے، آپ لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے، شانہ بشانہ جو اس چیز کی ایئرپورٹ کے عملے کو یہاں پہ ضروریات ہیں یا جو بھی ہے وہ میں نے ڈسکس کیا، وہ بھی انشاءاللہ تعالی ہم بھرپور طریقے سے پورے کریں گے۔ ہمارا مقصد اس وقت یہ ہے کہ کرونا وبا کو ہم نے شکست دینا ہے، اور دو چیزیں جو میں ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں کہ پرائم منسٹر عمران خان کے ویژن کو ہم نے فالو کرنا ہے کہ ہم نے جو ہمارے کاروباری حضرات ہیں، جو ہمارے ٹریڈرز ہیں، چاہے وہ ہمارا ایئرپورٹ ہو، چاہے وہ ہمارا تورخم بارڈر ہو، چاہے ہمارا بازار ہو، چاہے ہمارا ہاسپٹل ہو، اس میں ہم نے یہ کوشش کرنا ہے کہ اس وقت اس وبا کے جو واحد حل ہے اسے اپنے عوام کی تحفظ کے لیے وہ احتیاط ہے اور وہ احتیاطی تدابیر ہے جس پہ ہم نے عمل درآمد کرنا ہے۔ تو اسی لیے اس میں ذمہ داری بنتی ہے تمام مکاتب فکر کے لوگوں کو کہ وہ ایک تو اویرنس عوام تک پہنچائے تاکہ کاروبار بھی رواں دواں ہو، ایس او پیز جو حکومت نے واضح کیے اس کے مطابق اس میں رہ کر، اور دوسری طرف ہم اس کرونا وبا سے اپنی عوام کی تحفظ کر سکے۔ تو اس وقت میں یہی آخر میں گزارش کروں گا، اپیل کروں گا کہ مشکل وقت ہے، لیکن مشکل وقت میں ہم نے اس مشکل وقت کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہے، اور مقابلہ جو ہے اس وقت وہ ہم نے ایک ایسی جنگ ہم لڑ رہے ہیں جو اس کے لیے جو پوری دنیا میں گلوبلی جو وضع کردہ ایس او پیز ہے یا جو احتیاطی تدابیر ہے وہ بہت آسان ہے، اس کا کوئی جو ہے نا وہ نہیں ہے، اگر ہم سماجی دوری اور ہم ان احتیاطی تدابیر پہ عمل کریں جو حکومت نے وضع کردہ ہے، یا جو ہمارے ڈاکٹرز، ہماری جو ہیلتھ سروس کی جو کمیونٹی ہے۔ اس وقت آپ یہ بھی ضرور دیکھیں کہ ہمارا صوبہ یا اوورال میں پوری ملک کی بات کروں گا، ڈیفینیٹلی ہمارا ہیلتھ کیئر سسٹم جتنا ہے اس کے مطابق ہم نے آگے اس وبا کا مقابلہ کرنا ہے۔ الحمدللہ میں خیبر پختونخوا کی ہیلتھ کیئر سسٹم اپنے ڈاکٹرز جو ہمارے ہیروز ہیں، جو ڈاکٹرز نے جو شہادتیں دے رہی ہے اور فرنٹ لائن پہ لڑ رہے ہیں اس وقت، اور پیرامیڈک سٹاف اور پھر طبی عملہ، میں آج دوبارہ اور بار بار ان کو سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ اس مشکل وقت میں وہ اپنے عوام کے تحفظ کے لیے دن رات ایک کر کے کام کر رہے ہیں۔ وہیں پہ پھر عوام کا اور ہم سب کی یہ ڈیوٹی ہے، یہ ذمہ داری ہے کہ ہم نے اوور برڈن نہیں کرنا ہاسپٹلز کو، اپنے ڈاکٹرز، پیرامیڈک سٹاف، طبی عملے پہ اتنا بوجھ نہیں ڈالنا کہ وہ اوور برڈن ہو جائے۔ تو اس لیے ہم نے احتیاط کرنا ہے اور احتیاطی تدابیر اور ایس او پیز پہ عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس میں ہماری قوم میں ہمیشہ کی طرح جو میں کہتا ہوں کہ ہماری قوم میں جان ہے، ہماری قوم میں کرنٹ ہے، ہماری قوم میں جذبہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم نے
इस जो वबा को वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के क़यादत में और अपने सूबे के वज़ीर आला महमूद खान साहब के इंस्ट्रक्शन पे इंशाल्लाह हम इसको शिकस्त देंगे। थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा अजमल वज़ीर पेशावर एयरपोर्ट पर कोरोना के हवाले से इंतजामात को देख रहे थे और उन्होंने कहा कि इंतजामात काबिल सताइश हैं, तमाम इंतजामात मुकम्मल और जामे हैं और इनकी जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है। 55 मेडिकल स्टाफ के जो लोग हैं वो तैनात हैं इस एयरपोर्ट पर, जिनमें 15 डॉक्टर्स हैं और बाकी